बिजली का चमकना, बादलों का गरजना और आसमानी बिजली का गिरना कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। आसमानी बिजली कब, कहां और किस पर गिर सकती है, इस बारे में आज बात करेंगे। कहते हैं कि बारिश के मौसम में जब बिजली चमक रही हो, बादल गरज रहे हो, तो पहलोटी का बच्चा यानी पहला बच्चा या बच्ची को इस मौसम में बाहर नहीं निकलना चाहिए या नहीं निकलने देना चाहिए, क्योंकि उस बच्चे पर आसमानी बिजली गिरने के खतरात ज्यादा हैं। इसी तरह बाज लोगों का यह ख्याल है कि ब्लैक ड्रेस, काला लिबास पहनकर बाहर इस मौसम में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इस मौसम में काला ड्रेस पहनने वाले पर बिजली गिरने के अंदेशे ज्यादा हैं। इसी तरह बाज लोगों का यह भी मानना है कि घने दरख्त के नीचे मौसम में बरसात में खड़ा नहीं होना चाहिए। इसकी वजह ये बताते हैं कि घने दरख्त के नीचे मौसम में बरसात में बिजली गिरने के खतरात ज्यादा हो जाते हैं। तो इस वजह से जो शख्स उस दरख्त के नीचे खड़ा होगा उसको भी खतरात लाहक हो सकते हैं। और इंटीरियर पंजाब में एक बहुत अजीबो गरीब बात मशहूर है कि मौसम में बरसात में जब बिजली कड़क रही हो, बादल गरज रहे हो और मूसलाधार बारिश हो रही हो, तो आईने यानी मिरर को सहन में सीधा नहीं होना चाहिए, बल्कि औंधे मुंह यानी उल्टा कर देना चाहिए। इसकी वजह गांव वाले ये बताते हैं कि अगर मिरर या आईना सीधा रहेगा तो उस मिरर यानी आईने पर बिजली गिर सकती है ना अमेजिंग। ये सारी चीजें हकीकत है या सिर्फ लोगों की खाम ख्याली? प्लीज शेख बताइए, क्या है हकीकत, क्या अफसाना? अल्लाह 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 पाक से आफियत का सवाल है। ये बिजली जो है ना, आसमानी जो बिजली है वो गिरती तो है, ये तो हकीकत है। क्या बिजली क्या है? फतह रज़विया शरीफ 27वीं जिल्द में आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह से एक सवाल किया गया है कि बिजली क्या शे है। अल जवाब, अल्लाह पाक ने बादलों को चलाने पर एक फरिश्ता मुकर्रर फरमाया जिसका नाम राद है। उसका कद बहुत छोटा है और उसके हाथ में एक बड़ा कोड़ा है, हंटर। जब वो कोड़ा यानी हंटर बादल को मारता है, उसकी तरी से, नमी से, उसकी तरी से आग झड़ती है। उसका नाम बिजली है। तो ये आसमानी बिजली जो है, इसकी गरज और कड़क की आवाज अल्लाह पाक की तरफ से एक वईद है, वार्निंग है। लिहाजा जब इसकी आवाज सुने तो अपनी दुनियावी गुफ्तगू रोक कर अल्लाह पाक के जिक्र में मशगूल हो जाएं और अल्लाह पाक के अजाब से उसकी पनाह मांगे। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु जब गरज की आवाज सुनते तो गुफ्तगू छोड़कर पारा 13 सूरत राद आयत नंबर 13 पढ़ते। जिसका तर्जमा कंजुल ईमान है, और गरज उसे सराहती हुई उसकी पाकी बोलती है और फरिश्ते उसके डर और फरिश्ते उसके डर से और कड़क भेजता है तो उसे डालता है जिस पर चाहे, और वो अल्लाह के बारे में झगड़ते होते हैं और उसकी पकड़ सख्त है। फिर फरमाते हैं, बेशक ये जमीन वालों के लिए शदीद वईद है, यानी ये हजरत
جن صحابی کا تذکرہ ہوا ان کا ہے کہ مطلب یہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ پھر یہ آیت پڑھ کے فرماتے بے شک یہ زمین والوں کے لیے شدید یعنی سخت وعید وارننگ ہے. تو یہ مطلب گرتی بھی ہے. اپنے رب سے ہم گناہگاروں کو بخشوانے والے پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب گرج اور کڑک کی آواز سنتے تو یہ دعا مانگتے اللہم لا تقتلنا بغضبک ولا تہلکنا بعذابک وعافنا قبل ذالک. یعنی اے اللہ ہمیں اپنے غضب سے نہ مارنا اور اپنے عذاب سے ہلاک نہ کرنا اور ہمیں اپنا عذاب نازل ہونے سے پہلے عافیت عطا فرمانا. اور ہمیں اپنا عذاب نازل ہونے سے پہلے عافیت عطا فرما. ایک اور حدیث پاک میں اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم گرج کی آواز سنو تو اللہ پاک کا ذکر کرنا شروع کر دو کیونکہ یہ ذکر کرنے والے کو نہیں پہنچتی. تو جب یہ کہ بجلی چمکے تو اس وقت یا گرج چمک ہو تو اس وقت دلچسپی کے ساتھ اس کی تصویریں بنانا یا اس سے لطف اندوز ہونا یہ مناسب نہیں بلکہ ہمیں ڈرنا چاہیے. اللہ پاک کا خوف اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے اور اس وقت ہمیں اللہ کا ذکر شروع کر دینا چاہیے. مثلا اللہ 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 یہ کریں یا درود شریف پڑھنا شروع کر دیں, ہم لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دیں تو یہ مطلب پھر یہ بجلی جو ذکر کرے گا اس پر نہیں گرے گی انشاءاللہ, اس کی حفاظت ہوگی. حضرت امام نجم الدین غزی شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ پاک کی بھیجی ہوئی نشانیاں مثلا بادلوں کا گرجنا, آسمانی بجلی کا کڑکنا, زلزلہ, آندھی, چاند گرہن اور سورج گرہن دیکھ کر انسان کو چاہیے کہ اللہ پاک کا خوف اور ڈر پیدا کرے, پروردگار سے پناہ اور عافیت مانگے اور ذکر و توبہ میں مشغول ہو جائے. نہ اللہ کا ذکر کرے اور اپنے گناہوں سے توبہ کرے کیونکہ یہ نشانیاں اسی مقصد کے لیے بھیجی جاتی ہیں. جیسا کہ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. ترجمہ کنز ایمان, اور ہم ایسی نشانیاں نہیں بھیجتے مگر ڈرانے کو. تو یہ وارننگ ہوتی ہے, تنبیہ ہوتی ہے, وعید ہوتی ہے, نوٹس ہوتا ہے. تو یہ مطلب اس وقت اللہ پاک سے بندے کو ڈرنا چاہیے, خوف کرنا چاہیے, نہ کہ اس سے لطف اندوز ہو. بہرحال یہ جو امام نجم الدین غزی رحمت اللہ علیہ کا آپ نے سنا تو یہ حسن التنبؤ جلد 6 پیج نمبر 515 تا 516 دار النوادر کے حوالے سے بیان کیا میں نے. تو بہرحال یہ کہ بجلی کا چمکنا یہ بھی ہوتا ہے اور اس کا گرنا یہ بھی ہوتا ہے. اب یہ طرح طرح کی صورتیں جو اس کلپ میں بتائی گئی کہ جیسے کہ کالے کپڑے پر گرتی ہے یا گھنے درخت کے نیچے سے ہٹ جاؤ کہ اس پہ گرتی ہے, اور اس بارے میں میری کوئی معلومات نہیں ہے. عین ممکن ہے کہ ایسا ہوتا ہو. اینٹینا کو بھول گئی ہے, پہلے اینٹینا لگتا تھا, اب بھی ہو سکتا ہے لگتا ہو ٹی وی کا اینٹینا. تو یہ پنجاب میں ایک واقعہ ہوا تھا کئی سال پہلے کہ گھر کے افراد ٹی وی دیکھ رہے تھے اور بجلی, آسمانی بجلی یہ اینٹینا پہ گری اور اینٹینا کے ذریعے ایک دم ہوتی ہوئی یہ ان کی اسکرین پہ پہنچی اور اسکرین پھٹ گئی, جس سے جو لوگ دیکھ رہے تھے ان میں بعض زخمی ہوئے. اب کوئی فوت ہوا یا نہیں ہوا مجھے اچھی طرح یاد نہیں ہے, بہت پرانی خبر, میں نے خود پڑھی تھی یہ خبر. تو یہ مطلب بعض چیزوں پہ گرتی ہے. تو عین ممکن ہے یہ کہ کالے کپڑے یا جو ڈارک لباس ہوتا ہے ان پر گرتی ہو, کیونکہ وہ
गर्मी यानी कि गर्मी जो है ना वो उसमें सफेद कपड़े पहने जाते हैं, ये मुफीद होते हैं कि सफेद कपड़े को ये गर्मी जो है ना ये कम कबूल करती है, इसको धकेल देती है। जबकि जो डार्क कपड़े होते हैं इसको गर्मी सूरज की या तपिश या धूप ये जज्ब करती है। और सर्दियों में इन मानों का डार्क कपड़े मुफीद होते हैं कि ये सर्दी को जज्ब नहीं करते बल्कि बचाते हैं बदन को इससे। तो यूं मतलब हो सकता है कि बिजली है तो गर्म, ये हो सकता है कि डार्क लिबास पर गिरती हो तो ताज्जुब नहीं है। लेकिन अल्लाह के जिक्र का अगर हम कुछ इंतजाम कर लेना, दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दें, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह पढ़ना शुरू कर दें, तो बिजली